लेस्को ने सार्फिन को दीवार से लगा दिया। रियायत का बाब हमेशा के लिए बंद, 1 माह की ताखीर और मीटर गायब। लेस्को का नया जाबराना कानून नाफिज, बिजली बिल की अदायगी के लिए मजीद मोहलत नहीं मिलेगी। 1 माह का बिल ना दिया तो कनेक्शन कट जाएगा। अमले ने बिल के मुकर्ररा तारीख गुजरते ही कटर निकाल लिए। एक की गलती सजा पूरे घर को मिलेगी। 1 मीटर का बिल ना देने पर घर के तमाम कनेक्शन काटने का हुक्म। कमर्शियल और सनती सार्फिन भी निशाने पर आ गए। लेस्को ने सार्फिन पर बोझ डाल दिया। रियायत का बाब हमेशा के लिए बंद कर दिया। बिजली बिल की अदायगी के लिए मजीद मोहलत नहीं मिलेगी। 1 माह के बिल की अदम अदायगी पर कनेक्शन कट जाएगा। कमर्शियल और सनती सार्फिन भी निशाने पर आएंगे। लेस्को के अमले ने बिल की मुकर्ररा तारीख गुजरते ही कटर निकाल लिए। जराये ने बताया कि लेस्को की टीमों ने 1 माह के बिल की मुकर्ररा तारीख गुजरने पर कनेक्शन मुनक़ता करना शुरू कर दिए हैं। मुहिम के दौरान घरेलू, कमर्शियल और सनती सार्फिन के कनेक्शन 1 माह के बिल पर मुनक़ता हुए। दूसरी जानिब लेस्को ने एक साथ की सूरत में अदायगी करने वालों को भी बिल्स अदा करने की वार्निंग दे दी है। बाज़ इलाकों में साल से बिल्स की अदायगी न होने की निशानदेही की गई। सार्फिन ने बिल्स अदा करने के बजाय एक और मीटर लगवाकर बिजली का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। अब लेस्को ने एक घर में नादहिंदा सारिफ होने पर बाकी कनेक्शन भी मुनक़ता करने का हुक्म दे दिया गया। कैंसर के अद्वियात या जहर जाली अद्वियात का धंधा अरूज पर। मौत के सौदागरों ने जाली लेबलिंग का जाल बिछा दिया। जाली पैकिंग में असली जैसा धोखा, नकली बार कोड और पैकिंग के जरिए जिंदगियों का सौदा। इन्फिनजी और इनहेरिटो जैसे महंगे टीके भी जाली निकले। बैनुल अक़वामी दवासाज कंपनी ने भी तस्दीक कर दी। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का अलर्ट जारी। कैंसर की अद्वियात या जहर, शहर में जाली अद्वियात का धंधा अरूज पर। मौत के सौदागरों ने जाली लेबलिंग का जाल बिछा दिया। नकली बार कोड और पैकिंग के जरिए जिंदगियों का सौदा करने लगे। कैंसर के मरीजों के लिए इस्तेमाल होने वाली इन्फिनजी और इनहेरिटो जैसे महंगे टीके भी जाली निकले। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का अलर्ट जारी कर दिया। रैब ने अद्वियात तैयार करने वाली बैनुल अक़वामी दवासाज कंपनी एस्ट्राज़ेनेका से राब्ता किया। बैनुल अक़वामी दवासाज कंपनी ने भी तस्दीक कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों अद्वियात के पाकिस्तान में फरोख्त होने वाले बैच जाली बनाए गए। रैब के मुताबिक अद्वियात की पैकिंग, लेबलिंग, बार कोड भी जाली तैयार किए गए। रैब के मुताबिक जाली कैंसर अद्वियात मरीजों की जान के लिए संगीन खतरा है। डॉक्टर, अस्पताल और फार्मेसीज कैंसर अद्वियात की खरीदारी में एहतियात बरतें। रैब ने ड्रग इंस्पेक्टर्स को कैंसर की जाली करार दी गई अद्वियात की फरोख्त फौरी रुकवाने का हुक्म भी दिया है। महंगाई का बड़ा वार, किचन का बजट खाक। घी और तेल की कीमतों को आग लग गई। घी 598, सनफ्लावर ऑयल 618 रुपए लीटर हो गया। आम आदमी के लिए चावल खाना ख्वाब बन गया है। मियारी चावल की कीमतें सुनकर सार्फिन के होश उड़ गए। फल तो दूर, सब्जी भी पहुंच से बाहर हो गई। शहर की ओपन मार्केट में महंगाई के नए तूफान ने शहरियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया। दर्जा अव्वल घी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में 3 रुपए फी किलोग्राम लीटर इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ओपन मार्केट में दर्जा अव्वल घी और ऑयल की कीमत बढ़कर 595 रुपए से 598 रुपए फी किलोग्राम लीटर हो गई। सनफ्लावर कुकिंग ऑयल की कीमत 618 रुपए फी लीटर की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। आटे की कीमतों में हालिया इजाफे ने भी आवाम को परेशान कर रखा है। गुज़श्ता हफ्ते 10 और 20 किलोग्राम आटे के थैलों की कीमतों में 120 से 200 रुपए तक का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 10 किलोग्राम आटे का थैला 1020 से 1050 रुपए का फरोख्त हुआ है और 20 किलोग्राम आटे के थैले की कीमत 2000 से तजावुज कर गई है। चावल की कीमतें भी आम सारिफिन की पहुंच से बाहर होने लगी हैं। मार्केट में मयारी चावल 450 से 640 रुपए महंगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। दर्जा दोम 380 से 400 रुपए फी किलोग्राम है। शहरियों ने हुकूमत से बुनियादी अशिया जरूरिया की कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। गंदुम का बहरान या मसनूई किल्लत, माफिया ने अवाम को घुटनों पर ला खड़ा किया। गंदुम 35 रुपए मन भी नायाब। जखीरा अंदोजों ने मार्केट से अनाज गायब कर दिया। आटे की कीमतों को पर लग गई। 20 किलो का थैला 2300 के हद पार कर गया। अवाम दुहाई देने लगे। शहर में गंदुम और आटे का बहरान संगीन होने लगा। गंदुम की क्रशिंग और पिसाई सीजन के बावजूद आटे की कीमत में इजाफा देखा जा रहा है। लाहौर में गंदुम 3850 रुपए फी मन हो गई। गंदुम जखीरा अंदोज और माफिया सरगर्म हो चुका है। आसिम रजा का कहना है कि जखीरा अंदोजी के बायस गंदुम सरकारी रेट 3500 रुपए फी मन में दस्तयाब ही नहीं। सरकारी कीमत में गंदुम की दस्तयाबी न होने के बायस आटे की कीमत में इजाफा हो रहा है। इस वक्त प्राइवेट कंपनियों की जानिब से भी मुनाफा कमाने की गर्ज से गंदुम जखीरा करना शुरू कर दी गई है। इस दफ़ा सीएम पंजाब ने किसानों की फलाह के लिए, जिस तरह पिछले साल 2100 उनको प्राइस मिली थी, इंश्योर कर दिया कि 3500 रुपया किसान को मिले। तो किसान को अब 3500 रुपया रेट मिल गया। लेकिन साथ साथ जो पिछले साल का 4500 और 5000 रुपया रेट जिस आदमी ने देखा हुआ था, उसने ज़ख़ीरा अंदोज़ी शुरू कर दी। और इस टाइम पे जितने राइस सेलर्स हैं, कॉटन जिनर्स हैं, कोई खाद का काम कर रहा है, कोई पेट्रोल पंप के पीछे किसी ने गोदाम बनाया हुआ है, इन तमाम लोगों ने गंदम स्टॉक कर दी है।
اور اس ٹائم پہ اگر آپ دیکھیں تو ہمیں فلور ملز کے پاس گندم نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کے پاس گندم پڑی ہوئی ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے ذخیرہ اندوزی کی جانے والی گندم پکڑے جانے پر سخت کارروائی کا اندیا دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر لوگ خود سے یہ 3500 میں لے کے نہیں آتے تو پھر یہ 3000 میں جہاں پڑی ہوگی اس کو پکڑ لیا جائے گا گندم کو۔ تو اب میں سمجھتا ہوں اس سے کچھ فرق پڑے گا، اور جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ اپنے 3000 کی بجائے 3500 میں سرکاری گوداموں تک بھی پہنچائیں گے۔ ملز مالکان کی جانب سے 10 کلو آٹے کا تھیلا 990 روپے ریٹ مختص۔ اوپن مارکیٹ میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 1080 روپے سے تجاوز کر گیا۔ 15 کلو آٹے کا تھیلا 1600 روپے مختص کیا گیا۔ ملز مالکان نے 20 کلو آٹے کے تھیلے کا ریٹ 2225 روپے مختص کیا۔ اوپن مارکیٹ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 2300 روپے سے تجاوز کر گیا۔ کیمرامین زامن عباس کے ساتھ سعید احمد سعید، سٹی 42۔ عید قربان کی آمد شہر میں مویشی منڈیاں سجنے کو تیار ہیں۔ ملک بھر سے بیوپاریوں نے لاہور کا رخ کر لیا۔ دمبے، چھترے، بکرے، بیل اور اونٹ لے آئے۔ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے آنے والے قیمتیں سن کر پریشان ہیں۔ شاہپور کانجڑا مویشی منڈی میں پنجاب کیٹل مارکیٹ اینڈ مینجمنٹ کی جانب سے خریداروں اور بیوپاریوں کو بہترین سہولیات دینے کے لیے انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں توقیر اکرم سے۔ جی توقیر، بتائیے گا۔ ہاں جی، دیکھیں انتظامات جو ہیں وہ آخری مراحل پر پہنچ گئے ہیں، اور ماڈل منڈی جس کو کہا جاتا ہے شاہپور کانجڑا پر، اس پہ انتظامات کیسے کیے گئے ہیں، بیوپاری کو کیا سہولیات دی جائیں گی، خریداروں کو کیا سہولیات دی جائیں گی۔ ہمارے ساتھ شیخ اسد موجود ہیں۔ شیخ اسد صاحب، ماڈل منڈی کہا جاتا ہے شاہپور کانجڑا کو، اس دفعہ کیا کیا سہولیات جو ہیں وہ خریداروں کو اور بیوپاریوں کو دی جا رہی ہیں؟ سر دیکھیں، جو بھی خریدار یہاں پہ آ رہے ہیں ان کو ڈیڈیکیٹڈ کار پارکنگ دی جا رہی ہے، اور جو یہاں پہ اینیمل ٹریڈرز ہیں ان کو ہم نے یہاں پہ شیڈ پرووائڈ کی ہیں، پانی کی فیسلٹیز ہیں، یہاں پر ریسٹ روم ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے پولیس کے نفر یہاں پہ موجود ہوگی۔ 172 کے قریب یہاں پہ CCTV کیمراز ہیں، تو ہمارا ایڈمن کا عملہ یہاں پہ موجود ہے جو پیٹرولنگ کرتا ہے۔ موٹر وے پولیس کے یہاں پہ کیمپ ہے، ساتھ ساتھ ہم نے یہاں پہ ویٹرنری کیئر کے لیے ہمارا عملہ موجود ہے، ہیلتھ کیمپ موجود ہیں۔ تو جو بھی یہاں پہ ضروریات زندگی کے لیے ہمیں یہاں پہ چیزیں چاہیے وہ یہاں موجود ہیں۔ لاہور میں کتنی مویشی منڈیاں ابھی تک ہیں اور کب سے فعال ہونا شروع ہو؟ سر 13 مئی سے انشاءاللہ تعالی صبح سے یہ فعال ہو جائیں گی، اور 5 عارضی منڈیاں ہیں جس میں رائیونڈ ہے، برکی ہے، اپنا LDA سٹی ہے، اس طرح ہم سیل پوائنٹس لگا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تقریباً لاہور میں 5 جو ہیں وہ عارضی سیل پوائنٹس لگائے جا رہے ہیں، جو کہ رائیونڈ میں سگیاں، LDA یہ سیل پوائنٹ ہے، جبکہ بالکل 5 عارضی سیل پوائنٹس لگائے جا رہے ہیں۔ توقیر بہت کہ مصنوعی ذہانت کے ذریعے جعلی ویڈیو تصاویر بنانے کے واقعات، خواتین کی بلیک میلنگ کے بڑھتے واقعات پر وفاق کا بڑا قدم۔ حکومت کا ویمن پروٹیکشن ونگ قائم کرنے کا فیصلہ، متاثرہ خواتین کو قانونی اور تکنیکی معاونت فراہم کی جائے گی۔ خواتین کی جعلی تصاویر بنا کر بلیک میل کرنے والے قانون کے شکنجے میں آئیں گے۔ حکومت نے ملک بھر میں خصوصی ویمن پروٹیکشن ونگ قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ویمن پروٹیکشن ونگ کو جدید ڈیجیٹل فورینزک آلات، سائبر ٹریکنگ سسٹمز اور جدید سافٹ ویئرز فراہم کیے جائیں گے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ملزمان کی فوری نشاندہی اور شواہد کے حصول کو یقینی بنایا جا سکے۔ ویمن پروٹیکشن ونگ وفاق کی تحقیقاتی ادارے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی اور پولیس کی تربیت یافتہ خواتین افسران پر مشتمل ہوگا۔ ویمن پروٹیکشن ونگ خواتین کو آن لائن ہراسانی، بلیک میلنگ، جعلی ویڈیوز اور تصاویر کے غیر قانونی استعمال سے تحفظ فراہم کرے گا۔ ذرائع کے مطابق بعض عناصر خواتین کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے تصاویر ڈاؤن لوڈ کر کے مصنوعی ذہانت کی مدد سے ان میں رد و بدل کر رہے ہیں، جس کے باعث بلیک میلنگ اور آن لائن ہراسانی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے ملزموں کے خلاف سخت اور فوری کارروائی کی جائے گی۔ گلشن راوی بابو صاحب سروس روڈ منصوبے کی سنی گئی۔ سروس روڈ کی توسیع کے لیے فنڈز مختص کرنے کی منظوری، پنجاب کابینہ سے منصوبے کی منظوری دے دی گئی۔ منصوبہ ADB 2025-26 میں شامل کرنے کا فیصلہ، روڈ کو چوک پوائنٹ قرار دے دیا گیا۔ شدید ٹریفک بند رہنے سے شہری پریشان، شہریوں کو ٹریفک مسائل سے چھٹکارا ملے گا۔ گلشن راوی بابو صابو سروس روڈ منصوبے کی سنی گئی، بالآخر منصوبے کی منظوری دے دی گئی۔ متعدد بار نظر ثانی اور التوا کے بعد گلشن راوی سے بابو صابو تک 1.8 کلومیٹر طویل سروس روڈ کی توسیع کو ADB 2025-26 میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ منصوبے کے لیے فنڈز مختص کرنے کی بھی منظوری دے دی گئی۔ دستاویزات کے مطابق منصوبے کی منظوری بذریعہ سرکولیشن دی گئی، جس کے بعد پنجاب کابینہ نے باقاعدہ اس کی توثیق کر دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ایک جانب
3 جبکہ دوسری طرف صرف ایک لین ہونے کی وجہ سے شہریوں کو شدید ٹریفک جیم کا سامنا رہتا ہے۔ دستاویزات میں گلشن راوی سٹاپ سے بابو سابو انٹرچینج تک کے حصے کو چوک پوائنٹ قرار دیتے ہوئے خبردار کیا گیا کہ سروس روڈ کی توسیع نہ ہونے کی صورت میں ٹریفک مسائل مزید سنگین ہوں گے۔ شہر میں 5 نئے واٹر سٹوریج ٹینک کی تعمیر تکمیل کے بعد فنکشنل میگا واٹر سٹوریج ٹینک کی تعداد 18 ہو جائے گی۔ اسلام پورہ بابا گراؤنڈ واٹر ٹینک کا کام 90% مکمل۔ لکشمی چوک ٹینک 65، چبرجی ٹینک 50% مکمل ہو گیا ہے۔ بڑے پیمانے پر بارشی پانی کو سٹور کیا جا سکے گا۔ شہر میں بڑے پیمانے پر بارشی پانی کو سٹور کر کے قابل استعمال بنایا جائے گا۔ شہر میں 5 نئے واٹر سٹوریج ٹینک کی تعمیر تیزی سے تکمیل کے قریب ہے۔ نئے واٹر سٹوریج ٹینک بننے کے بعد فنکشنل میگا واٹر سٹوریج ٹینکس کی تعداد 18 ہو جائے گی۔ اسلام پورہ بابا گراؤنڈ واٹر ٹینک کا کام 90% مکمل ہو گیا۔ لکشمی چوک واٹر سٹوریج ٹینک کا کام 65%، چبرجی انڈر گراؤنڈ واٹر سٹوریج ٹینک کا کام 50% مکمل ہو چکا ہے۔ UET انڈر گراؤنڈ واٹر سٹوریج ٹینک کا کام 40%، برکت مارکیٹ واٹر سٹوریج ٹینک کا کام 35% مکمل ہو گیا۔ محکمہ ہاؤسنگ کے مطابق زیر تعمیر واٹر ٹینکس کی مجموعی کیپیسٹی 70 لاکھ گیلن ہے۔ بڑے پیمانے پر بارشی پانی کو سٹور کیا جا سکے گا اور واٹر ٹینکس کی تعمیر کے بعد اربن فلڈنگ کے حل میں مدد ملے گی۔ پنجاب حکومت کا تعلیمی شعبے کو مالی استحکام فراہم کرنے کے لیے بڑا فیصلہ۔ پنجاب ایجوکیشن انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی کے لیے 5 ارب 36 کروڑ 20 لاکھ روپے کے اضافی فنڈز فراہم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ پنجاب حکومت نے تعلیمی شعبے کو مالی استحکام فراہم کرنے کے لیے بڑا فیصلہ کر لیا۔ پنجاب ایجوکیشن انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی کے لیے 5 ارب 36 کروڑ 20 لاکھ روپے کے اضافی فنڈز فراہم کرنے کی منظوری دے دی۔ مجوزہ فنڈز مالی سال 2025-26 کے دوران سپلیمنٹری گرانٹ کے ذریعے جاری کیے جائیں گے۔ پنجاب ایجوکیشن انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی کے تحت چلنے والے اسکولوں میں اساتذہ کی تنخواہوں، آپریشنل اخراجات اور تعلیمی پروگرامز کے لیے بھی اضافی فنڈز فراہم کیے جائیں گے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے کابینہ کو ارسال کی گئی تجویز میں کہا گیا کہ آؤٹ سورسڈ اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلنے والے اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیوں کا تسلسل ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ پنجاب فلم سٹی اتھارٹی ایکٹ 2026 پورے صوبے میں نافذ عمل ہو گیا۔ گورنر پنجاب نے بل 2026 پر دستخط کر دیے۔ پنجاب رجسٹریشن ترمیمی ایکٹ 2026 پنجاب اسمبلی سے منظور۔ ایکٹ کو حتمی منظوری کے لیے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب پنجاب کابینہ نے انسدادی دہشت گردی ایکٹ 1997 میں اہم ترامیم کی منظوری دے دی۔ پنجاب فلم سٹی اتھارٹی ایکٹ 2026 پورے صوبے میں نافذ العمل ہو گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے پنجاب فلم سٹی اتھارٹی بل 2026 پر دستخط کر دیے۔ پنجاب فلم سٹی اتھارٹی کے قیام کا بنیادی مقصد فلم اور سینما انڈسٹری میں جدت لانا، جدید سہولیات فراہم کرنا اور مقامی اور بین الاقوامی پروڈکشنز کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ اتھارٹی کے قیام سے نہ صرف ثقافتی شناخت کو فروغ ملے گا بلکہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ پنجاب رجسٹریشن ترمیمی ایکٹ 2026 پنجاب اسمبلی سے منظور ہو گیا۔ ایکٹ کو حتمی منظوری کے لیے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کو ارسال کر دیا گیا۔ بل کے تحت پنجاب میں جائیداد کے دستاویزات حصول کے لیے بایو میٹرک ویریفیکیشن لازم ہوگی۔ بل کے تحت رجسٹریشن ایکٹ 1908 میں ترامیم کی گئی ہیں۔ ترمیم میں بایو میٹرک ویریفیکیشن کی شق ایکٹ میں شامل کی گئی۔ بل کے متن کے مطابق جائیدادوں کے ساتھ جن اشیاء کی رجسٹریشن لازم ہے ان کی بایو میٹرک ویریفیکیشن بھی لازم ہوگی، جبکہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی الیکٹرانک ریکارڈ سسٹم تشکیل دے گی۔ حساس مقدمات میں جدید سیکیورٹی اور خفیہ عدالتی نظام متعارف کروایا جائے گا۔ پنجاب کابینہ نے انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 میں اہم ترامیم کی منظوری دے دی۔ نئی ترامیم کے تحت دہشت گردی کے مقدمات میں ججز، وکلاء اور گواہوں کی شناخت مکمل طور پر خفیہ رکھی جائے گی، جبکہ حساس نوعیت کے مقدمات کی سماعت ان کیمرہ ٹرائل کے ذریعے کی جا سکے گی۔ حکومت کی جانب سے ویڈیو لنک کے ذریعے گواہی، خفیہ شناختی نظام اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے متعلق اقدامات بھی منظوری کے لیے پیش کیے گئے تھے، جنہیں کابینہ نے منظور کر لیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ فائلوں میں تبدیلی، ویب سائٹ پر خاموشی۔ لاہور انتظامیہ کے ڈیجیٹل دنیا جیم ہو گئی، تبادلے ہو گئے مگر ویب سائٹ اب بھی ماضی کے اسسٹنٹ کمشنرز کا راج۔ اے سی ماڈل ٹاؤن صدر آرگن کے نام آؤٹ ڈیٹڈ، جبکہ ویب سائٹ پر پرانی معلومات کا گڑھ بن گئی۔ انتظامیہ کے آئی ٹی سیل گہری نیند سو گیا۔ فائلوں میں تبدیلی، ویب سائٹ پر خاموشی۔ لاہور انتظامیہ کی ڈیجیٹل دنیا جیم ہو گئی۔ ضلع انتظامیہ لاہور کی ویب سائٹ پرانی معلومات سے بھر گئی۔ ڈیجیٹلائزیشن کے دعووں کے باوجود اہم ریکارڈ اپڈیٹ نہ ہو سکا۔ متعدد افسران کے تبادلوں کے باوجود نام ویب سائٹ پر برقرار ہے۔ شہریوں کو درست معلومات کے حصول میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تبادلے ہو گئے مگر ویب سائٹ پر اب بھی ماضی کی اسسٹنٹ کمشنرز کا راج ہے۔ 5 اسسٹنٹ کمشنرز کے نام اب بھی ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنرز ماڈل ٹاؤن صدر کینٹ راوی اور HR کی تفصیلات
तफसीलात ताहाल तब्दील नहीं की गयी। मुल्तान तबादला होने वाले अफसर का नाम भी बदस्तूर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस लाहौर के तौर पर दर्ज है। ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में लाहौर की 10 तहसीलों की बजाय अब भी सिर्फ 5 तहसीलें जाहिर की जा रही हैं। वेबसाइट पर प्राइस कंट्रोल से मुतालिक 2024 के बाद किसी नई कार्रवाई की तफसीलात अपलोड नहीं की जा सकी, जबकि आखिरी कार्रवाई साबिक डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर की दौर की मौजूद है। लाहौर कॉलेज पर खवातीन यूनिवर्सिटी का 21वां कॉन्वोकेशन, वज़ीर आला पंजाब की बतौर मेहमान ख़ासूसी शिरकत। कहा, मेरी कैबिनेट में सबसे मेहनती वज़ीर खवातीन हैं। पहली बार कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और पुलिस डिपार्टमेंट में खवातीन को ओहदे दिए गए। वज़ीर आला मरियम नवाज ने लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी के 21वें कॉन्वोकेशन में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। कॉन्वोकेशन में यूनिवर्सिटी की BS, MS, MPhil और PhD की 4619 तालिबात स्कॉलर्स को डिग्रियाँ दी गईं। 716 तलबा को VC गोल्ड मेडल, एकेडमिक गोल्ड मेडल, दुलोर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल से नवाजा गया। कॉन्वोकेशन में वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात, वाइस चांसलर डॉक्टर उज़्मा कुरैशी समेत फैकल्टी और तालिबात ने शिरकत की। वज़ीर आला मरियम नवाज ने लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में स्टेट ऑफ द आर्ट गर्ल्स हॉस्टल, स्टेट ऑफ द आर्ट इंडोर स्पोर्ट जिम्नेजियम, एडवांस टेक टावर बनाने का ऐलान किया। दूसरी जानिब पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन का 135वां बोर्ड इजलास सदारत सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफिर हुसैन ने की। इजलास में आटने का एजेंडे पर गौर किया गया। अदम दस्तियाब सहूलियात की फ्राहमी के प्रोग्राम की निगरानी के लिए मौसर मॉनिटरिंग कमेटी के कैंप का भी फैसला किया गया। MD पैसिक मुबीन इलाही ने एजेंडा आइटम्स बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। बोर्ड ने 1.3 अरब रुपए के हुकूमती कर्जे की वापस अदायगी की मंजूरी दी। बोर्ड ने 20 स्मॉल इंडस्ट्रियल स्ट्रीट्स में सर्वे के नतीजे में निकलने वाले 403 अजाफी प्लॉट्स फरोख्त करने की भी मंजूरी दे दी है। इन प्लाटों के फरोख्त से 11 अरब 22 करोड़ रुपए हासिल होने का तखमीना है, जिससे इंडोवमेंट फंड बनाया जाएगा। बोर्ड ने पैसिक की नाकारा प्रॉपर्टीज के नीलामी के शेड्यूल की भी मंजूरी दे दी है। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन के लिए फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विसेज के हसूल की भी मंजूरी दे दी गई। वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक ने कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुकामी हुकूमतों की मजबूती पर यकीन रखती है। इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा है, जल्द से जल्द बल्दियाती इंतखाबात करवा देंगे। सूबाई वज़ीर बल्दियाती ज़ीशान रफ़ीक ने मकामी हुकूमतों के इंतखाबात पर गोलमेज कॉन्फ्रेंस में बतौर मेहमान ख़ुसूसी खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आला मरीम नवाज ने इक़्तिदार संभालते ही लोकल गवर्नमेंट एक्ट की तैयारी के लिए कमेटी बनाई, जिसने मुसवदा कानून की तैयारी के लिए मुसलसल काम किया। ये एक हकीकत है कि पंजाब में सबसे ज़्यादा इलेक्शन मुस्लिम लीग नून की हुकूमतों में करवाए गए। ज़ीशान रफ़ीक ने कहा कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जब पंजाब के वज़ीर आला थे तो उनके दौर में चलते बल्दियाती इदारों को घर नहीं भेजा गया। वज़ीर बल्दियात ने कहा कि हर फोरम पर हमने यकीन दिलाया कि जो एक्ट बनाया है उसके मुताबिक इलेक्शन करा देंगे। हजवेरी यूनिवर्सिटी के ज़ेर तमाम मार्का की कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर पुरवकार तकरीब सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और वज़ीर आला के मुशीर अली डार ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। मार्का हक की मुनासबत से तकरीब में चेयरमैन हजवेरी यूनिवर्सिटी फहद शेख, को चेयरमैन उमर शेख और चेयरमैन हजवेरी ट्रस्ट आतिफ शेख समेत तलबा और तालिबात ने शिरकत की। तकरीब का मकसद तलबा में हुब्बुल वतनी और कौमी शऊर को उजागर करना था। वज़ीर आला के मुशीर अली डार का कहना था कि वज़ीर आला ने 2 साल में साबित कर दिया कि वो जिस काम की ठान लें वो पूरा करती हैं। 2029 तक AI के शोबे में पंजाब को पाकिस्तान का बेहतरीन सूबा बनाएंगे। तलबा से मुखातिब होकर अली डार का कहना था कि जो भी हुकूमत अच्छा काम कर रही है उसका साथ दें। वजीर आला ने हमें जो हदफ दिया है अंडर द ऑफिस ऑफ AI, वो ये दिया है कि 2029 तक पंजाब को ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरे जनूबी एशिया का सबसे ज्यादा AI एनेबल्ड प्रोविंस बनाना है। मैडम चीफ मिनिस्टर अगले महीने AI विजन 2029 लॉन्च करने जा रही हैं। AI विजन 6 पिलर्स के ऊपर बेस्ड है और जो हम एक अंग्रेजी की टर्म यूज करते हैं कि वो पिलर्स जो हैं दे आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एंड कलेक्टिवली एग्जॉस्टिव। चेयरमैन हजवेरी यूनिवर्सिटी फहद शेख ने कहा कि मार्का हक के बाद पाकिस्तान का शुमार मोतबर मुमालिक में हो गया है। जो लोग पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहते थे आज वो खुद आइसोलेट हो चुके हैं। हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान पर फख्र है जनाब अली भाई, हमें अपनी सियासी क़यादत पर फख्र है, जिनकी विजनरी लीडरशिप, जिनकी आपके मुताबिक जिस तरह आपने बच्चों को बताया, जिनकी डिप्लोमेटिक फोरसाइट की वजह से, जिनकी स्ट्रेटेजिक विजडम की वजह से आज पाकिस्तान का शुमार दुनिया
के मोतबर ममालिक में शुमार होता है। तकरीब के अख्ताम पर नुमाया पोजीशन लेने वाले तालबा में सर्टिफिकेट्स और मेहमान खसूसी में सोवेनियर पेश किया गया। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। नर्सिंग के आलमी दिन के मौके पर एवरकेयर अस्पताल में खसूसी तकरीब नर्सिस की खिदमत को खराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब में अस्पताल इंतजामिया, नर्सिंग स्टाफ और दीगर शोबा जात के नुमाइंदगान ने शिरकत की। नर्सिंग के आलमी दिन की मुनासिबत से एवरकेयर अस्पताल में खुसूसी तकरीब मुनक़िद की गई। तकरीब में अस्पताल के तमाम नर्सिंग डिपार्टमेंट और इंतजामिया ने भरपूर शिरकत की। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अजीज अली शेख, चीफ नर्सिंग ऑफिसर परवीन अमीर अली और मैनेजर नर्सिंग मिस्टर फरहान भी तकरीब में शरीक हुए। नर्सिस की खिदमत को सराहते हुए उन्हें तहाइफ और सर्टिफिकेट्स भी दिए गए, जबकि केक भी काटा गया। चीफ नर्सिंग ऑफिसर परवीन अमीर अली ने कहा, नर्सिस किसी भी अस्पताल की रीढ़ की हड्डी होती हैं। इनकी मेहनत और खिदमत मरीजों की बेहतर निगहदाश्त में अहम किरदार अदा करती है। Today I will give a message to all my nurses. Happy International Nurses Day for their dedication, commitment and resilience. So once again, happy International Nurses Day. Keep serving and keep working. मैनेजर नर्सिंग मिस्टर फरहान समेत दीगर मुकर्ररीन का कहना था कि नर्सिस के बगैर अस्पताल का निजाम चलाना मुमकिन नहीं। नर्सिंग का शोबा दुखी इंसानियत की खिदमत की बेहतरीन मिसाल है। नर्सिस जो है ना, एक हॉस्पिटल की बैकबोन है। इनकी बैकबोन की अहमियत है, क्योंकि अगर नर्सिस का बहुत अहम रोल है हमारी हेल्थ केयर इंडस्ट्री में। तमाम नर्सिस को हैप्पी इंटरनेशनल नर्सिस डे। तकरीब के अख्ताम पर तमाम शुरका ने खुशी का इजहार किया और नर्सिंग स्टाफ को खिराज तहसीन पेश किया। एवरकेयर अस्पताल में नर्सिस की खिदमत को भरपूर अंदाज में सराहा गया। कैमरामैन मुबीन के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 40। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग पंजाब राना अहमद शहरियार की शादबाग आमद। राना अहमद शहरियार ने नौमुंतखब यूथ विंग के ओहदेदारान में नोटिफिकेशन तकसीम किए। नायब सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर मंसूर गजाली भट्ट और एडिशनल सेक्रेटरी यूथ विंग लाहौर दानियाल नवीद भट्ट को नोटिफिकेशन दिया गया। सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग पंजाब और रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना अहमद शहरियार ने नायब सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर मंसूर गजाली भट्ट और दानियाल नवीद भट्ट को एडिशनल सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन यूथ विंग लाहौर का नोटिफिकेशन दिया। कहा कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा नौजवानों की फलाह बहबूद के लिए काम किया। हमारी बड़ी बहन मरियम नवाशिफ साहिबा ने वैसे भी ये 2026 साल जो यूथ का साल करार दिया है, तो मेरा ख्याल है कि अब जो सियासत रह गई है वो यूथ की रह गई है। जो हमारे बुजुर्ग हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो भी पीछे हैं, उनसे हम लोग गाइडलाइन लेते हैं, उनकी सुपरविजन में चलते हैं, लेकिन जो सियासत है वो यूथ की है और यूथ का आगे दौर आ रहा है। तो यूथ विंग का किरदार हमेशा जो है बड़ा कलीदी रहा है और इस वजह से अब आज का जो इवेंट है ये इसी अमर की निशानी है और इंशाल्लाह ये आगे भी चलता रहेगा। नामजद यूथ विंग के ओहदेदारों का कहना था कि पार्टी को नौजवानों में मकबूल बनाने के लिए किरदार अदा करेंगे। इंशाल्लाह ताला ये जो उनसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हमारे पास आई हैं उसको हम फुलफिल करेंगे इंशाल्लाह जो हमें जिम्मेदारी मिली है उस पर हम पूरा उतरेंगे और इंशाल्लाह सबकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। चेयरमैन PHAO MPA गजाली सलीम भट्ट, MPA मियां इमरान जावेद, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर वकास कुरैशी ने शिरकत की। कर्नल रिटायर्ड अमजद गिलानी, कामिल गजाली सलीम भट्ट, हसन भट्ट, ज़ीशान चौधरी, नवीद भट्ट, शहरियार नवीद, आमिश नवीद, अब्दुल्ला नवीद, अब्दुल वहाब नवीद, मोहम्मद काशिफ, अली अब्बास, सीनियर सहाफ़ी उमर असलम, सीनियर सहाफ़ी उल्फत मुगल समेत दीगर भी मौजूद थे। राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। अब यहाँ पर आपको बताएं, ओपन एयर थिएटर बाग जनाह के तमाम इख्तियारात लाहौर आर्ट्स काउंसिल को मिल गए। लाहौर आर्ट्स काउंसिल ने ओपन एयर थिएटर बाग जनाह में अपना स्टाफ तैनात कर दिया। डिप्टी डायरेक्टर, क्लर्क, जूनियर क्लर्क, सिक्योरिटी गार्ड, माली, नायब कासे तैनात कर दिए गए। जी आपको अपडेट करेंगे, ओपन एयर थिएटर बाग जनाह के तमाम इख्तियारात लाहौर आर्ट काउंसिल को मिल गए। लाहौर आर्ट काउंसिल ने ओपन एयर थिएटर बाग जनाह में अपना स्टाफ तैनात कर दिया। डिप्टी डायरेक्टर, क्लर्क, जूनियर क्लर्क, सिक्योरिटी गार्ड, माली, नायब कासे तैनात। पंजाब काउंसिल ऑफ द आर्ट्स से ओपन एयर थिएटर लाहौर आर्ट काउंसिल के जेर इंतजाम चले। PCB लाहौर रीजन सीनियर इंटर डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट टूर्नामेंट लाहौर ईस्ट जोन ब्लूज ने नॉर्थ जोन वाइट को 91 रन से शिकस्त दे दी। अलीम इम्तियाज ने 5 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। इत्तेफाक LRCA ग्राउंड पर मैच के तीसरे और आखिरी रोज ईस्ट जोन ब्लूज ने 314 रन 9 खिलाड़ी आउट पर डिक्लेयर कर दिए। रेहान इरफान 60, मोहम्मद अहमद 59, हुज़ैफा शुजात 50, तैयब अंसर 35 और अलीम इम्तियाज 28 रन बनाकर नुमाया रहे। नॉर्थ जोन वाइट के नुमान अली और असफन मेहरान ने 3-3 खिलाड़ियों को आउट किया। नॉर्थ जोन वाइट की टीम 342 रन के ताक़ुब में 250 रन बनाकर आउट हो गई।
असफन मेहरान 57, सज्जाद अली 37, साद खान 32, मोहम्मद अहमद 31 रन बनाकर नुमाया रहे। ईस्ट जोन ब्लूज के अलीम इम्तियाज ने 5, मोहम्मद नवीद ने 2, जबकि तैयब अंसर, उस्मान ढिल्लू और समद अली ने एक खिलाड़ी को आउट किया।